मुझसे इसी दुनिया में होते हैं, लेकिन कुछ मुझसे ऐसे होते हैं कि जिन्हें देखकर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मैं एक डॉक्टर हूँ। मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसे बहुत से अजीबोगरीब वाक़यात देखे हैं जिनका तसव्वुर करना या जिन्हें कबूल करना आम इंसान के लिए वाकई ही बहुत मुश्किल काम है। लेकिन ये मुआज़ा जो मैंने अपनी आंखों से देखा, ना सिर्फ हैरान कुन था, बल्कि खुदा की कुदरत का मुंह बोलता सबूत था। वो कहते हैं ना कि अल्लाह जिसे चाहे ज़िंदगी दे, वो अल्लाह ही है जिसने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में 40 दिन तक ज़िंदगी दी थी, और उस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता। इस बात में किसी किस्म के शक और शुबहे की गुंजाइश ही नहीं है। उसी अल्लाह ने एक मुर्दा औरत के पेट में 100 दिन तक एक बच्चे को जिंदा रखा और दुनिया को बता दिया कि जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। जब अल्लाह चाहे तो एक मुर्दा औरत के पेट में भी जिंदगी रह सकती है। मेरा नाम अनाया है। मेरी छुट्टी का वक्त हो गया था। मैं बस हॉस्पिटल से निकलने वाली थी कि अचानक ही एक आदमी तेजी से मेरे कमरे में दाखिल हुआ और कहने लगा, डॉक्टर साहिबा, मेरी बीवी की तबीयत ठीक नहीं है, आप पहले इसे देख लीजिए। मुझे आज घर जल्दी जाना था, लेकिन मरीज मेरी पहली तरजीह होते थे, इसलिए मैंने उसे पूछा कि आपकी बीवी को क्या हुआ है। वो कहने लगा, मेरी बीवी उम्मीद से है और अचानक इसकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई है। उस आदमी की बात सुनकर मैंने माजरत की और कहा, मैं गायनाकोलॉजिस्ट नहीं हूँ, ये एक छोटा सा हॉस्पिटल है, यहाँ सिर्फ जनरल डॉक्टर ही होते हैं। अगर कोई आम मरीज़ा होती तो मैं ज़रूर देख लेती, लेकिन गायनी के मामले ज़रा मुख्तलिफ होते हैं। दवाई देने में भी बहुत एहतियात बरतनी होती है, इसलिए आप इसे किसी गायनी हॉस्पिटल में ले जाएं। वैसे तो मैं ऐसी मरीज़ा को चेक भी कर सकती थी, लेकिन मसला ये था कि पिछले कुछ दिनों पहले एक हामला औरत काफ़ी ख़राब हालत में हॉस्पिटल लाई गई थी। उसका चेकअप होने से पहले ही वो दम तोड़ गई थी। उसके घर वालों ने बिला वजह हॉस्पिटल वालों पर तरह तरह के इल्ज़ाम लगाए और बात मीडिया में चली गई। हॉस्पिटल की काफ़ी बदनामी हो सकती थी। वो तो हॉस्पिटल के मालिक ने बड़ी मुश्किल से कानूनी तौर पर मामले को ख़त्म करवाया था। बस उसी दिन हमें हिदायत कर दी गई थी कि हम गैर मुतल्लका मरीज़ों को हरगिज़ भी नहीं देखेंगे। मेरा इनकार सुनकर उस शख्स के चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया। उसने मेरे आगे हाथ जोड़ दिए और कहने लगा, मेरी बीवी की हालत वाकई ही ख़राब है, दूसरे हॉस्पिटल ले जाने का वक्त भी नहीं है। आप डॉक्टर हैं, थोड़ा बहुत तो देख सकती हैं। उसकी बात सुनकर मैं सोच में पड़ गई थी कि अगर उससे हमदर्दी करती तो मेरी नौकरी चली जाती, अगर ना करती तो ये बात मेरे ज़मीर को सारी ज़िंदगी खटकती रहती। कुछ सोचकर मैंने उसे कहा कि ऊपर वाली मंजिल पर डॉक्टर महमूद मौजूद हैं, वो बहुत सीनियर हैं, आपका मसला आराम से देख लेंगे, आप उनसे रब्ता कर लें। डॉक्टर महमूद हॉस्पिटल में बहुत अहम ओहदे पर फाइज थे और अगर वो ऐसी किसी मरीज़ा को देख भी लेते तो इंतज़ामिया उनसे ज़्यादा सवाल जवाब ना करती। अलबत्ता मुझे तो हॉस्पिटल से फारिग ही कर दिया जाता। मेरी बात सुनकर उसने इनकार में सर हिलाया और कहने लगा, मेरी बीवी किसी मर्द डॉक्टर को नहीं दिखाएगी, वो कितनी ही तकलीफ में क्यों ना हो, वो किसी डॉक्टर से ही इलाज करवाएगी जो कि लेडी डॉक्टर हो। उस आदमी की बात सुनकर मुझे गुस्सा आ गया। उसकी बीवी की हालत अगर इतनी ही ख़राब थी तो उस वक्त मर्द और औरत डॉक्टर का क्या चक्कर था? डॉक्टर तो डॉक्टर होता है। और गुस्से में यही बात मैंने उससे कही तो उसने इनकार में सर हिलाया और कहने लगा, मेरी बीवी पर्दे की बहुत पाबंदी करती है, वो कभी नहीं मानेगी। ये कहकर वो बाहर जाने लगा। पता नहीं क्यों मुझे उस पर रहम आ गया। मैंने कहा, अच्छा रुको, मैं देखती हूँ। मैंने हॉस्पिटल की इंतज़ामिया की हिदायत को भुलाकर अपने फ़र्ज को तरजीह दी और उस आदमी के पीछे चल पड़ी। कॉरिडोर में उसकी बीवी स्ट्रेचर पर पड़ी हुई थी और ये देखकर मैं हैरान रह गई कि वो उस वक्त भी पूरे पर्दे में थी, जबकि वो तकलीफ से तड़प रही थी। मैंने उसके चेहरे से निकाब हटाना चाहा तो उसने मुझे रोक दिया। मैंने ना समझी से उसे देखा तो वार्ड बॉय की तरफ इशारा किया जो वहीं किसी काम से खड़ा था। मुझे समझ आ गया कि वो वार्ड बॉय के सामने अपना नकाब नहीं हटाएगी। मैंने चेक करना शुरू किया तो उसकी हालत वाकई ख़राब थी। ब्लड प्रेशर बहुत ही ज़्यादा हाई था। उसने शौहर ने बताया कि ये उनका पहला बच्चा है और जब से वो हामला हुई है इसका ब्लड प्रेशर और शुगर दोनों ही ज़्यादा रहते हैं। वो किसी दूसरे इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं और यहाँ किसी काम के सिलसिले में आए थे और यहीं उसकी बीवी की तबीयत ख़राब हो गई। उसे यहाँ के अस्पतालों के बारे में इल्म नहीं है और ऐसी हालत में वो अकेला बीवी को लेकर कहाँ जाए। उसे कुछ समझ ही नहीं आया तो ये हॉस्पिटल देखकर वो यहीं आ गया।
मैंने उसे समझाया कि आपकी बीवी को इस वक्त किसी अच्छी गायनेकोलॉजिस्ट की ज़रूरत है, इनके साथ काफ़ी मसाइल हैं और शायद आपके पास इनकी पुरानी रिपोर्ट्स भी नहीं हैं। मैं इनका इलाज इस तरह से शुरू नहीं कर सकती और फिर हॉस्पिटल वाले भी बहुत सख्त हैं। इसलिए मैंने उसे कहा कि मैं आपकी मदद कर देती हूँ। मैंने अपनी एक गायनेकोलॉजिस्ट दोस्त का नंबर मिलाया, वो अपने हॉस्पिटल में ही थी। उसे सारी तफसील सुनाई तो कहने लगी, मरीज़ा को लेकर आ जाओ। आज मेरे बेटे की सालगिरह थी, मुझे घर जल्दी पहुंचना था, लेकिन इस मरीज़ा को इस तरह छोड़ना भी मेरे लिए मुमकिन नहीं था। इसलिए मैं उसके शौहर के साथ उसे लेकर अपनी दोस्त के हॉस्पिटल के लिए निकल पड़ी। गाड़ी की पिछली सीट पर वो मरीज़ा और फिर उसका शौहर बैठे थे। उस दौरान मैंने एक बहुत ही अजीब सी बात महसूस की। वो मरीज़ा दर्द से दोहरी हो रही थी और जैसे ही उसके शौहर ने उसका हाथ पकड़ा, उसने बुरी तरह अपने शौहर का हाथ झटक दिया। उसने अपना सर मेरे शाने से टिकाया और मेरे हाथ को मजबूती से पकड़ लिया। उसकी ये हरकत मुझे बहुत ही अजीब सी लगी। मुश्किल के इस वक्त में औरतें अपने शौहर के करीब होती हैं, उनका हाथ पकड़ती हैं, उनके साथ की ख्वाहिश करती हैं, लेकिन वो औरत अजीब थी। देखने में तो बड़ी दीनदार लग रही थी, तो फिर शौहर के साथ इतनी हकारत से पेश आ रही थी, और शौहर भी वो जो उस वक्त उसकी फिक्र में घुला चला जा रहा था। रास्ते में एक दफ़ा ऐसा हुआ कि उस आदमी ने अपनी बीवी को पानी पिलाने की कोशिश की, लेकिन उसने पानी का एक बूंद भी अपने हलक में ना उतारा। और जब मैंने उसकी बिगड़ती हालत को महसूस करके उसे पानी पिलाना चाहा, तो वो गट गट सारी बोतल का पानी पी गई। इसका मतलब उसे प्यास तो लगी थी, लेकिन वो अपने शौहर के हाथ से पानी नहीं पीना चाहती थी। मैं ये सब महसूस तो कर रही थी, लेकिन उनके ज़ाती मामलात में दखल अंदाजी नहीं कर सकती थी, इसलिए खामोश रही। और फिर हम हॉस्पिटल पहुंच गए। मैंने मरीज़ा को एक प्राइवेट कमरे में करवाया ताकि उसके पर्दे के मसाइल ना हो, और अपने दोस्त को भी फ़ोन कर दिया कि मैं पहुंच गई हूँ। मेरी दोस्त भी वहीं आ गई। शौहर उसका बाहर ही खड़ा था। हमने उस मरीज़ा के चेहरे का नकाब हटाया तो उसका चेहरा देखकर मैं पलकें झपकना भूल गई। वो इस कदर हसीन थी कि किसी अप्सरा का गुमान हो रहा था। उसकी नीली नीली आंखों में दर्द की शिद्दत से सुर्खी आ रही थी, जबकि उसका शौहर एक आम सी शक्ल सूरत का मालिक था। मेरी दोस्त नीलम ने उसका चेकअप किया और फिर कहने लगी कि कुछ टेस्ट होना बहुत ज़रूरी है। ब्लड प्रेशर कम करने के लिए दवाएं भी दी, लेकिन उस औरत का ब्लड प्रेशर किसी सूरत नीचे ही नहीं आ रहा था। मैंने नीलम से कहा कि मेरा घर पहुंचना ज़रूरी है। वो कहने लगी, आज अस्पताल में स्टाफ नहीं है, तुम्हें तो मालूम है कि यहाँ ज़्यादातर स्टाफ हिंदू है और दशहरे के दिन चल रहे हैं, सभी छुट्टी पर हैं। तुम मेरे पास रुक जाओ तो हम मिलकर इस औरत को संभाल सकते हैं। नीलम की बात सुनकर मैं सोच में पड़ गई और फिर मैंने घर फ़ोन करके बता दिया कि मैं सुबह तक घर नहीं आ सकूंगी। मेरा बेटा मुझसे कुछ खफा हुआ था, लेकिन उस वक्त मेरे लिए ये मरीज़ा ज़्यादा अहम थी। उसका नाम नूरुलैन था और उसके साथ कोई औरत नहीं थी। ऐसे में मेरा होना ज़रूरी हो गया था। उस औरत की हालत ऐसी नहीं थी कि मैं अकेली नीलम के ऊपर उसे छोड़ देती। नीलम ने उसे बहुत सारी दवाएं वगैरह दी और फिर उसके शौहर को बुलाकर मालूमात लेने लगी कि अचानक ही ब्लड प्रेशर कैसे हाई हो गया। उसके शौहर ने सर झुका लिया और कहने लगा, दरअसल हम उस दूसरे शहर आए थे जहां घर का खाना तो मिला नहीं। हमने मजबूरन बाहर होटल का खाना खाया और उसी की वजह से मेरी बीवी का ब्लड प्रेशर हाई हुआ है। डॉक्टर नीलम गुस्से में कहने लगी कि ऐसी हालत में बीवी को साथ लाने की क्या ज़रूरत थी। वो कहने लगा कि घर में कोई नहीं है, मैंने नीलम से मोहब्बत की शादी की है, बस इसीलिए हम दोनों तन्हा हैं और मैं जहाँ जाता हूँ नीलम को साथ लेकर जाता हूँ। मैं कारोबारी आदमी हूँ, मुझे बार बार दूसरे शहरों के चक्कर लगाना पड़ते हैं और नीलम को भी मेरे साथ जहमत उठानी पड़ती है। डॉक्टर नीलम ने नूरुलैन के शौहर को वापस बाहर भेज दिया। नूरुलैन की हालत थोड़ी सी बेहतर हुई तो नीलम ने उसे कहा, तुम्हारी डिलीवरी में अभी बहुत ज़्यादा दिन बाकी हैं, तकरीबन 3 महीने तो होंगे। अब अगर तुमने इतनी टेंशन ली या फिर किसी भी वजह से ब्लड प्रेशर हाई किया तो तुम्हारे बच्चे की जान को खतरा हो सकता है। यह सुनकर नूरुलैन रोते हुए कहने लगी, मेरे बच्चे की जान का दुश्मन तो उसका अपना बाप है। मैं अपने शौहर की शक्ल देखती हूँ तो मेरा ब्लड प्रेशर खुद ब खुद हाई हो जाता है। मैं कितनी ही दवाएं क्यों ना खा लूँ, मेरा ब्लड प्रेशर फिर भी नॉर्मल नहीं होता। यह सुनकर नीलम हैरान हुई और मेरी तरफ देखने लगी। मैं खुद भी हक्का बक्का, उसका शौहर तो इतनी मोहब्बत करने वाला था, उसकी खातिर दर दर की ठोकरें खा रहा था और वो अपने शौहर को अपनी बीमारी का जिम्मेदार ठहरा रही थी। मैं हैरत से उसके हसीन चेहरे को तक रही थी कि आखिर वो ऐसा क्यों कह रही है, लेकिन वो इतनी बात कहकर खामोश हो गई तो उससे आगे कुछ ना कहा।
اس کی حالت ایسی تھی کہ ہم بھی زیادہ سوال نہیں کر سکتے تھے کہ کہیں دوبارہ اس کا بلڈ پریشر ہائی نہ ہو جائے، لیکن نیلم نے کہا کہ اب ہمیں اس کے شوہر کو اس کے پاس آنے سے روکنا ہوگا تاکہ اس کی حالت سنبھلے اور پھر ہم اسے ڈسچارج کر سکیں۔ نیلم نے باہر نکل کر سختی سے اس کے شوہر سے کہہ دیا کہ ابھی آپ کی بیوی کے پاس نہیں جائیے گا، آپ وہ دوائی لے کر آرام کر رہی ہیں، صبح تک ان کی حالت بہتر ہو جائے گی۔ یہ سن کر اس کا شوہر پریشانی سے ہماری شکل دیکھنے لگا اور کہنے لگا، میں اپنی بیوی کے پاس کیوں نہیں جا سکتا؟ ڈاکٹر نیلم نے 2-4 بہانے لگا دیے اور پھر ہم دونوں اس کے کمرے میں آرام کرنے لگے۔ جو دوائیں نیلم نے اسے دی تھیں اس سے تقریباً 2-4 گھنٹے تک اس کا بلڈ پریشر نارمل ہی رہنا تھا۔ بہت دنوں بعد ہم دونوں دوست ایک دوسرے سے ملی تھیں، ہم ایک دوسرے سے باتوں میں مصروف ہو گئیں۔ 2 گھنٹے گزرے ہوں گے، پھر نیلم کہنے لگی کہ چلو اب نور العین کو دیکھتے ہیں۔ پتہ نہیں کیا بات ہے کہ وہ اپنے شوہر کے بارے میں ایسی بات کہہ رہی تھی۔ ہم دونوں نیلم کے کمرے سے نکل کر نور العین کے کمرے میں پہنچے تو جان نکل گئی۔ اس کا شوہر کمرے میں موجود تھا اور وہ اپنے شوہر کو دیکھ کر بہت زیادہ خوفزدہ دکھائی دے رہی تھی۔ اس کے چہرے کا رنگ زرد پڑ رہا تھا، مشینوں پر آتا اس کا بلڈ پریشر بھی الگ ہی ہند سے دکھا رہا تھا۔ نیلم کے تو ہوش ہی اڑ گئے۔ وہ غصے سے اس کے شوہر سے کہنے لگی کہ تم کمرے میں کیوں آئے؟ میں نے نیلم کے کہنے پر اس کے شوہر کو زبردستی کمرے سے نکالا اور نیلم نور العین کو دیکھنے لگی۔ اس کی حالت خراب سے خراب تر ہوتی جا رہی تھی، بلڈ پریشر بہت زیادہ ہائی ہو گیا تھا۔ کافی دیر تک نیلم اس کو سنبھالنے کی کوشش کرتی رہی اور پھر ایک موقع ایسا آیا کہ جب بلڈ پریشر زیادہ ہائی ہونے کی وجہ سے نور العین کے دماغ نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ وہ ایک طرح سے کومے میں تھی اور اسے مصنوعی مشینوں پر لگا دیا گیا۔ نیلم کو حد سے زیادہ غصہ آیا ہوا تھا اور نور العین کو مصنوعی سانس کی مشینوں کے ذریعے سانس دے کر جب وہ باہر نکلی تو سامنے ہی اس کا شوہر کھڑا تھا۔ نیلم نے غصے میں کہا کہ تم کمرے میں کیوں گئے تھے اور آخر تم نے ایسا کیا کیا ہے جو ٹھیک ہوتی ہوتی مریضہ اس حال کو پہنچ گئی ہے؟ یہ سن کر اس کے شوہر نے سر جھکا لیا اور پھر ایک ایسی بات بتائی کہ ہم دونوں کے ہوش اڑ گئے۔ میں اور نیلم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ بظاہر اپنی بیوی کی اتنی پرواہ کرنے والا شخص اس قدر خود غرض ہو سکتا ہے۔ وہ اس شہر میں کسی کاروباری غرض سے نہیں آیا تھا بلکہ یہاں جان بوجھ کر نور العین کو لایا تھا۔ اس شخص کا نام خالد تھا اور اس نے اپنی ایک ایسی کہانی ہمیں سنائی جسے سننے کے بعد مجھے اس شخص سے نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ آج ایک جیتی جاگتی لڑکی اس کی وجہ سے مشینوں پر زندہ تھی۔ وہ حمل کے 6 مہینے میں بھی اس قدر ذہنی اذیت کا شکار تھی کہ اپنے شوہر کی شکل تک نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ خالد نے ہمیں بتایا کہ اس کا تعلق مانسہرہ سے ہے اور نور العین کا تعلق بھی وہیں سے ہے۔ وہ ایک مذہبی گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ وہ پڑھانے کے لیے مدرسے جایا کرتی تھی اور خالد آتے جاتے راستے میں نور العین کو دیکھا کرتا تھا۔ بغیر نور العین کا چہرہ دیکھے ہی خالد کو اس سے محبت ہو گئی۔ اس نے پردے میں نور العین کی نیلی آنکھیں دیکھی تھیں اور ان آنکھوں پر ہی وہ فدا ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے گھر والوں سے بات کی اور نور العین کے لیے رشتہ بھیج دیا، لیکن نور العین کے ابا نے منع کر دیا کیونکہ وہ نور العین کا رشتہ پہلے ہی امام مسجد کے ساتھ طے کر چکے تھے اور وہ اپنی بیٹی کو کسی ایسے ہی نیک شخص کے ساتھ رخصت کرنا چاہتے تھے۔ جو نور العین کے والد نے کہا کہ وہ خالد جیسے لڑکے کے ساتھ اپنی بیٹی کو کبھی رخصت نہیں کریں گے جو دین سے اس قدر غافل ہے۔ خالد نے 2-3 دفعہ رشتہ بھیجا لیکن نور العین کے گھر سے ایک ہی جواب ملا کہ اس کا رشتہ طے ہو چکا ہے اور کچھ ہی دنوں میں اس کی شادی ہے۔ یہ بات خالد سے کسی صورت برداشت نہ ہوئی اور ایک دن اس نے راستے میں نور العین کو روک لیا اور زبردستی اس سے بات کرنے لگا۔ نور العین اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تھی لیکن خالد اسے اپنی محبت کا یقین دلانا چاہتا تھا۔ خالد کے لاکھ منانے، سمجھانے اور محبت کا اظہار کرنے کے باوجود بھی نور العین نے اس کی طرف کوئی پیش قدمی نہیں کی۔ اور پھر جب نور العین کی شادی سے 2 دن پہلے وہ مدرسے سے آخری بار جا رہی تھی تو خالد نے اپنے دوستوں کی مدد سے اسے اغوا کر لیا اور زبردستی اسے ایک دوسری جگہ لے جا کر نکاح کر لیا۔ اس نے نور العین کو دھمکی دی تھی کہ اگر وہ نکاح نہیں کرے گی تو وہ اس کی عزت پامال کر دے گا۔ خالد کا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا، بس وہ نور العین کو اپنانا چاہتا تھا، اسی لیے ڈرا رہا تھا۔ اس کے زبردستی کرنے پر نور العین نے اسے نکاح تو کر لیا تھا لیکن اسے قبول نہیں کر سکی تھی۔ ایک دن اسے موقع ملا تو وہ واپس اپنے گھر کے لیے بھاگ نکلی اور پھر اس دن کے بعد خالد نے اس پر پہرہ داری بٹھا دی۔ وہ اسے لے کر شہر شہر گھومنے لگا تاکہ وہ واپس اپنے گھر نہ جا سکے، اور اس وقت بھی وہ ہمارے شہر اسی لیے آیا تھا کیونکہ نور العین کے گھر والے اس کی تلاش کر رہے تھے اور وہ نہیں چاہتا تھا
کہ کسی بھی طرح نورالعین اس سے جدا ہو۔ نورالعین اس کے بچے کی ماں بننے والی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اپنے شوہر سے محبت نہیں کر پائی تھی۔ جب بھی اپنے شوہر کو دیکھتی تو اسے اپنے باپ کا چہرہ یاد آ جاتا اور یہی خیال ستاتا کہ اس کے باپ کو کتنی بدنامی اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑا ہوگا۔ شادی سے 2 دن پہلے دلہن کا اس طرح گھر سے غائب ہو جانا عورت کے حصے میں کسی سزا کے طور پر ہی آتا ہے، پھر چاہے وہ بے قصور ہی کیوں نہ ہو۔ اس لیے نورالعین اپنے شوہر سے بے پناہ نفرت کرتی تھی اور اسے دیکھتے ہی اس کا بلڈ پریشر ہائی ہونے لگتا تھا۔ خالد کی بات سن کر ہم دونوں کو ہی نفرت ہونے لگی خالد سے۔ کوئی بھی مرد محبت پانے کے لیے کیسے اس قدر گر سکتا ہے کہ زبردستی ایک لڑکی کو نکاح جیسے بندھن میں باندھنا۔ نورالعین کے چہرے کا درد اب مجھے سمجھ میں آیا تھا۔ ہم دونوں ہی کی نظر میں خالد ایک مجرم تھا اور ہم نے اسے کہا تھا کہ نورالعین جیسی ہی ٹھیک ہوگی ہم اسے واپس اس کے گھر والوں کے پاس بھیج دیں گے۔ یہ سن کر خالد مزید پریشان ہو گیا، لیکن اس بات کی نوبت ہی نہیں آئی، کیونکہ کچھ ہی دیر بعد نرس نے آ کر بتایا کہ نورالعین اپنی زندگی ہار چکی ہے۔ مصنوعی طور پر مشینوں کے ذریعے تو اسے سانس مل رہی ہے، لیکن اس کے وجود میں کوئی حرکت اور سانس نہیں ہے۔ یہ سن کر میں اور نیلم اس طرح دوڑ پڑے، اور واقعی نرس نے ٹھیک کہا تھا، نور اس دنیا سے جا چکی تھی۔ البتہ مصنوعی مشینوں نے اسے زندہ رکھا ہوا تھا، اگر مشینیں ہٹتیں تو وہ مردہ ہی ثابت ہوتی۔ ایک مرد کی جنونی محبت نے اس کی جان لے لی تھی، البتہ اس کے وجود میں پلنے والا بچہ ابھی زندہ تھا۔ وہ سانس لے رہا تھا، لیکن اس بچے کی پیدائش میں تقریباً 100 دن باقی تھے۔ اگر اس مریضہ کے وجود سے مشینیں ہٹائی جاتیں تو اس کے پیٹ میں موجود بچہ بھی مر جاتا۔ خالد کا رو رو کر برا حال ہو چکا تھا، وہ اپنے کیے پر پچھتا رہا تھا۔ وہ نورالعین سے سچی محبت کرتا تھا، لیکن اسے حاصل کرنے کا اس نے جو طریقہ اپنایا تھا وہ انتہائی غلط تھا۔ اسے حاصل کرنے کے باوجود بھی وہ اس کے دل میں اپنی محبت کے رنگ نہیں ڈال سکا تھا، اور آج تو وہ اس دنیا سے چلی گئی تھی، اور کہیں نہ کہیں اس کے موت کے پیچھے خالد کا ہاتھ تھا۔ خالد دیوانوں کی طرح رو رہا تھا۔ ہمیں اس سے دستخط چاہیے تھے، کیونکہ مریضہ کے وجود سے مشینیں ہٹانی تھی۔ ہم ایک مردہ عورت کو کتنا وقت مشینوں پہ رکھ سکتے تھے، لیکن خالد ایک دم ہی بگڑ گیا، کہنے لگا کہ اس کا بچہ بھی زندہ ہے اور اسے اپنا بچہ چاہیے۔ نیلم نے اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ تھوڑے بہت دنوں کی بات نہیں ہے، 100 سے زیادہ دنوں کی بات ہے۔ بچے کو خوراک کیسے ملے گی، کیونکہ تمہاری بیوی تو اب زندہ ہی نہیں ہے۔ خالد کہنے لگا آپ کچھ بھی کریں، لیکن میرے بچے کو زندہ رکھیں۔ خالد کی ضد اس قدر زیادہ تھی کہ نیلم نے ہاسپٹل کی انتظامیہ سے بات کی کہ وہ خالد کو سمجھائیں۔ ایسے میں ڈاکٹر ابرار جو ہاسپٹل کے بڑے ڈاکٹر تھے وہ بھی آ گئے اور کہنے لگے کہ اگر خالد ہسپتال کے اخراجات اٹھانے کو تیار ہے تو ہم یہ تجربہ کر کے دیکھ لیں کہ کتنے دن تک وہ بچہ ماں کے پیٹ میں زندہ رہ سکتا ہے۔ جب خالد کو کوئی اعتراض نہیں ہے تو پھر ہمیں ایسا تجربہ کر لینا چاہیے، مستقبل میں بھی یہ ہمارے کام آئے گا۔ یہ بات سن کر نیلم نے انکار کیا۔ یہ ایک انسانی مردہ جسم کو تکلیف دینے کی بات تھی، لیکن ڈاکٹر ابرار کے پوچھنے پر خالد نے اجازت دے دی۔ وہ واقعی ایک جذباتی اور جنونی انسان تھا۔ نورالعین کو کھونے کے بعد وہ اپنے بچے کو نہیں کھونا چاہتا تھا، اور یوں ہم نے نورالعین کو مشینوں کے ساتھ ہی جڑے رہنے دیا۔ وہ رات بڑی مشکل گزری تھی، اور اگلی صبح نورالعین کے مرنے کے بعد میں اپنے گھر لوٹ آئی تھی، لیکن میرے ذہن میں یہی چل رہا تھا کہ نورالعین کو کب تک مشینوں کے ساتھ رکھا جائے گا۔ اب پھر آہستہ آہستہ دن گزرنے لگے۔ میں روز نیلم سے بات کرتی اور کبھی کبھی خود جا کر نورالعین کو چیک کرتی۔ وہ مر چکی تھی، اسے مشینوں کے ذریعے سے سانس دی جا رہی تھی، اور حیرت کی بات تھی کہ اس کے پیٹ میں موجود بچہ نہ صرف زندہ تھا بلکہ صحت مند تھا۔ اسے خوراک کیسے مل رہی تھی یہ ہم میں سے کوئی نہیں جانتا تھا، کیونکہ پیٹ میں موجود بچے کو خوراک ماں کی خوراک سے ملتی ہے، اور نورالعین تو مردہ تھی۔ خالد ہاسپٹل میں اس کے پاس ہی بیٹھا رہتا تھا۔ اس نے خود نورالعین کے گھر والوں کو بھی خبر پہنچا دی تھی۔ اس کے والدین یہاں آئے تھے، انہوں نے خالد سے درخواست کی تھی کہ ان کی بیٹی کو دفن کر دے، لیکن خالد نے انہیں اس بات کے لیے راضی کر لیا تھا کہ بچے کی پیدائش ہوتے ہی وہ نورالعین کو دفن کر دے گا۔ وہ اپنے اور نورالعین کے بچے کے ساتھ اپنی باقی کی زندگی گزارنا چاہتا تھا۔ اس کے گھر والے واپس چلے گئے تھے کیونکہ ان کے لیے کچھ باقی نہیں بچا تھا۔ انہوں نے سارے معاملے پر صبر کر لیا، نہ ہی خالد کا گریبان پکڑا تھا
और ना ही कोई शोर शराबा खड़ा किया था। शायद अल्लाह पर यकीन रखने वाले होते हैं, वो अपने हर मामलात पर अल्लाह पर तवक्कल करते हैं और सब्र का दामन थाम कर रखते हैं। नूरुलैन के घर वाले भी ऐसे ही थे। एक के बाद 100 दिन पूरे हुए और वो बच्चा 9 महीने का हो गया तो नीलम के साथ कुछ और बड़े डॉक्टरों ने मिलकर नूरुलैन का सी सेक्शन किया और उस बच्चे को नूरुलैन के जिस्म से निकाल लिया गया। उसे निकालकर जैसे ही खालिद की गोद में डाला गया, वो चीखें मार मार कर रोने लगा। खुदा ने उसकी गोद में नूरुलैन जैसी ही बेटी डाली थी, लेकिन नूरुलैन उससे जुदा हो गई थी। बच्चे की पैदाइश के बाद नूरुलैन के वजूद से मशीनें भी हटा ली गईं, क्योंकि वो तो 100 दिन पहले ही मर चुकी थी। यूं एक मुर्दा औरत ने 100 दिन बाद एक बच्चे को जन्म दिया था। उसे मशीनों पर रखकर उस बच्चे को जिंदगी दी गई थी। वो बच्ची बहुत ही खूबसूरत थी। खालिद ने उसे अपने सीने से लगाया था। उसके बाद नूरुलैन को दफन कर दिया गया। यूं मेडिकल की हिस्ट्री में एक नया वाकया रकम हुआ था कि एक मुर्दा औरत ने बच्ची को जन्म दिया। मैं आज भी इस वाक़े को याद करती हूँ तो मुझे वो रात याद आ जाती है जब मैंने पहली बार नूरुलैन को देखा था। उस लड़की का चेहरा शायद लाखों चेहरों में एक हसीन चेहरा था। मुझे यकीन है वो जन्नत के बागों में से एक बाग में होगी, क्योंकि ऐसी हालत में जिसे मौत आती है उसे शहीद का दर्जा दिया जाता है। आप लोगों की इस बारे में क्या राय है? आप अपनी राय को हमारे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की कहानी। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। कहानी अच्छी लगे तो उसको लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सुनो ज़रा को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको फ़ौरन सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी आइंदा आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। सुनो ज़रा को सुनते रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही अगली कहानी तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। खुदाए पैमान।